अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों कैसे हैं आप? मैं अब्दुर्रहमान सैफ। दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे माजरत खा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। कल मैं संडे में रिव्यू नहीं ला सका आपके लिए। मैंने रिव्यू शूट कर लिया था कल संडे दोपहर में, लेकिन पता नहीं फोकस की प्रॉब्लम रही है, क्या मामला रहा। उसमें आवाज़ पहले आ रही थी, मेरे होंठ बाद में हिलते हुए महसूस हो रहे थे। फिर उसके बाद शाम में लाइट की प्रॉब्लम रही। खैर मैं ज़्यादा एक्सक्यूज़ नहीं दूंगा। और वो कहते हैं ना कि हुई ताख़ीर तो कुछ बाई से ताख़ीर भी था। और ऐसे बशीर बद्र साहब का एक शेर है कि कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं कोई बेवफा नहीं होता। तो मेरी भी मजबूरी थी, इसीलिए माजरत खा हूँ। बहरहाल आइए रिव्यू करेंगे अल तुगरुल का। अल तुगरुल तुर्की में टीवी पर दिखाई जाने वाली एक ऐसी सीरीज़ है जो 2014 से 2019 के बीच दिखाई गई। और टीवी पर कोई भी चीज़ दिखाने का मतलब ये होता है कि आप वो चाहते हैं सब के सब इसको देखें, यानी कि बच्चे बूढ़े मर्द औरत सब लोग उसको देखें। टीवी पर किसी भी चीज़ के आने का यही मतलब होता है, क्योंकि हर आदमी सिनेमा हॉल नहीं जा सकता, हर आदमी ऑनलाइन नहीं देख सकता, हर आदमी अखबार नहीं पढ़ सकता, हर आदमी किताबों तक रसाई नहीं कर सकता। तो इसीलिए टीवी क्योंकि तकरीबन हर घर में मौजूद है, ये अलग बात है कि मेरे घर में नहीं है, आज भी नहीं है, लेकिन तकरीबन हर घर में टीवी मौजूद है। इसीलिए टीवी पर दिखाई जाने वाली हर चीज़ को ज़्यादा लोग देख सकते हैं और आसानी से देख सकते हैं। इसीलिए तैयब अर्दोगान ने इसे टीवी पर दिखाना मुनासिब समझा, न कि सिनेमा हॉल में रिलीज़ किया। और बिलाशुबा ये एक शाहकार है, लाजवाब सीरीज़ तुर्की ने बनाई है। हकीकत में टीवी पर ऐसी ही चीज़ें दिखानी चाहिए जो हमारे अजदाद से हमारा रिश्ता जोड़ें, जो हमें तारीख़ से आगाह करें, जो हमारे जाबाज़ों से हमें वाकिफ़ कराएं। ऐसी तारीख जिसका जानना हर बच्चे के लिए ज़रूरी है, हमारी नस्लों के लिए ज़रूरी है। ऐसी तारीख जिसको देखकर हम अपने मुस्तकबिल को ताबनाक बनाने के लिए कोशिश कर सकें, अपने मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन बुनियाद कायम कर सकें। इसीलिए हर शख्स को अल तुगरुल ज़रूर देखना चाहिए, उसे जिसने अब तक नहीं देखा है या जो टीवी देखता है, फिल्म देखता है, ड्रामे देखता है, तो उसे ज़रूर देखना चाहिए। और हाँ, तो रिव्यू शुरू करने से पहले मैं ये भी बता दूं कि वीडियो के आखिर में हम इंशाल्लाह इसके जायज़ नाजायज़ के बारे में भी बात करेंगे। जो फतवों का एक दौर चला है और लोग सवाल पूछते हैं मुफ्ती से, फिर इसको बदनाम करते हैं फतवे को, तो हम उस बारे में भी बात करेंगे। थोड़ी सी बात फतवे के बारे में भी बात करेंगे, फतवा क्या चीज़ होती है और इसके ये जायज़ है या नाजायज़ है, इस बारे में वीडियो के आखिर में बात करेंगे। आप हमारे साथ आखिर तक बने रहिए, वीडियो आखिर तक देखिए। तो चलिए रिव्यू शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी कहानी की। इसकी कहानी बहुत बड़ी है, जाहिर सी बात है, 500 साल पर फैली हुई कहानी है। तो इसमें 1226 ईस्वी से कहानी शुरू की गई है, जहां ओगोस खाना बदोश का एक कबीला है जिसका नाम है काई कबीला। उस कबीले का सरदार सुलेमान शाह है और सुलेमान शाह का बेटा अल तुरुल कहते हैं, जो पाकिस्तान ने डब किया है ड्रामा उर्दू में। तो उसमें तमाम किरदार जो हैं वो अल तुरुल नाम से उसको पुकार रहे हैं, जो हीरो है, जिसकी वजह से ड्रामे का नाम रखा गया है अल तुगरुल। सही तलफ़ुज़ इसका अल तुगरुल है। कुछ लोग इसे अर्तगल कह रहे हैं, कुछ लोग इसे अल तुगरल कह रहे हैं। तो और पाकिस्तान ने जो डब किया है उसमें हीरो का नाम अल तुरुल उन्होंने पुकारा है, तो इसीलिए उसको तो मैं भी अल तुरुल ही कहूँगा किरदार को, लेकिन सीरीज़ का जो सही तलफ़ुज़ है वो अल तुगरुल है। अल तुरुल सुलेमान शाह का बेटा है और उससे बड़ा बेटा गुंदोगदो है, उनसे छोटा बेटा दुलदार है। ये 3 बेटे दिखाए गए हैं। एक और बेटा है चौथा, जिसको शुरू के एपिसोड में नहीं दिखाया है, और वो उसका नाम संगरतकैन है, जो सुलेमान शाह की बीवी है हाइमा खानम। वो उसके लिए बाकायदा दस्तरखान पे प्लेट भी रखती है खाली उसके इंतज़ार में, और वो कहती भी है ताकि उसे आने के बाद ये लगे कि हम उसे भूले नहीं हैं। बहरहाल ये 4 बेटे हैं सुलेमान शाह के। मेन किरदार अल तुरुल का है, जो इसका हीरो है इस ड्रामा सीरीज़ का। कहानी बहुत बड़ी है, जाहिर सी बात है, बहुत फैली हुई है, 500 साल की कहानी है, तो मैं आपको कहानी ज़्यादा नहीं बताऊंगा, आप खुद देखिए, मज़ा लीजिए इसका। और इसमें किरदार बहुत सारे हैं, सभी किरदार ज़बरदस्त हैं अपने में, आपको याद रह जाते हैं। सबसे बड़ी खूबी इन किरदारों की यह है कि आप उनको भूलते नहीं हैं। बहरहाल स्क्रीन प्ले की बात करते हैं। स्क्रीन प्ले बहुत अच्छा लिखा हुआ है, आप मजबूर हैं उसको देखने के लिए, आगे क्या होगा आगे क्या होगा। एपिसोड ऐसी जगह ख़त्म होता है कि आप अगला एपिसोड देखे बगैर नहीं रुक पाते हैं। हाँ, कहीं कहीं एडिटिंग की कमी आप कह सकते हैं कि सीन बहुत लंबे लंबे हैं, काफिला जा रहा है तो उसको काफ़ी लंबा दिखाया है, एक्शन सीन सब लंबे लंबे हैं, लेकिन
وہ اس لیے اس کو ہم خامی نہیں کہیں گے کیونکہ یہ ٹی وی سیریز ہے، یہ کوئی فلم نہیں ہے جس کو 2 گھنٹے یا 2.5 گھنٹے میں ختم کرنا ہو. اور ٹی وی سیریز کیونکہ بنائی ہی اس لیے جاتی ہے کہ اسے سالوں دکھانا ہے، لمبے لمبے سین رکھے جاتے ہیں تاکہ آدمی بندہ رہے، اس کا انٹرسٹ بندہ رہے، اس میں دلچسپی قائم رہے. اسی لیے اس میں کئی سین لمبے لمبے ہیں. اور جہاں تک ایکشن کی بات ہے، ایکشن بہت زبردست ہے، بالکل ہالی ووڈ اسٹائل ایکشن ہے، بلکہ ہالی ووڈ سے بہتر ایکشن ہے کیونکہ اس کے ایکشن ریئلسٹک ہیں. آپ کو کہیں بھی ایسا محسوس نہیں ہوگا کہ یہ اسپیشل ایفیکٹ ہے یا ویژولیشن کا کمال ہے. اس میں انہوں نے تمام ایکشن کو ریئلسٹک فلمایا ہے. جبکہ ہالی ووڈ کی جو فلمیں ہیں، چاہے وہ گیم آف تھرون ہو، چاہے وہ 300 ہو، چاہے ٹرائے ہو، ان کے ایکشن تمام اسپیشل ایفیکٹ ہوتے ہیں جو محسوس ہوتا ہے کہ ہاں یہ اوریجنل نہیں ہے، آدمی اس طرح اصلیت میں نہیں لڑ سکتا، یہ اسپیشل ایفیکٹ ہے. لیکن آپ جب الطغرل دیکھتے ہیں تو اس کے ایکشن آپ کو ریئل لگتے ہیں، واقعی ریئل میں ایسا ہی آدمی لڑ سکتا ہے. اور الطغرل کی جو تلوار بازی دکھائی گئی ہے، واقعی کس انداز سے وہ ایک ساتھ دو لوگوں کو مارتا ہے اور ایک سے ایک نئے انداز سے وہ گردنیں کاٹتا ہے لوگوں کی اور تلوار چلاتا ہے، ان کے وار کرتا ہے. تو بہت زبردست طریقے سے ایکشن فلمائے گئے ہیں. فلم کی لوکیشن بھی بہت اچھی لگتی ہے، جو ایک پرانا انداز تھا، جنگل ہے، بیابان ہے، سنسان علاقے میں ایک بستی قائم ہے، خیمے لگے ہوئے ہیں. خیمے سے مجھے یاد آیا، آرٹ ڈائریکشن اتنا زبردست ہے اس سیریز میں کہ ہر چیز پہ دھیان دیا گیا ہے، باریک باریک باتوں کو دھیان میں رکھا گیا ہے، بہت ڈیٹیلنگ سے کام کیا گیا ہے. لکڑی کے برتن، لکڑی کی پلیٹیں، لکڑی کے چمچے، سب کچھ. اور ان میں جو کھانا ہے وہ بھی اس طرح دکھایا گیا ہے کہ جو اس زمانے میں کھانا ہوا کرتا تھا. ایسا نہیں کہ آج کے دور کی طرح خوب زبردست انداز سے سجے ہوئے مسالے دار کھانے ہوں، صاف صاف سادے سادے کھانے دکھائے گئے ہیں. اور گوشت بھونتے ہوئے دکھایا گیا ہے، اور گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے دکھائے گئے ہیں کیونکہ آج کی طرح پہلے اتنے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے نہیں چلا کرتے تھے، بڑے بڑے ٹکڑے گوشت کے دکھائے گئے ہیں. تو بہت اچھی طریقے سے ہر بات کو دھیان میں رکھا ہے کہ اس زمانے میں کیسی چیزیں ہوتی تھیں اور وہ کیسی اب لگ سکتی ہیں، کیسے بن سکتی ہیں. ہر چیز پہ دھیان دیا گیا ہے. ڈریس ڈیزائننگ بہت زبردست ہے، سب کے کپڑے، سب کی جویلری، سب کا گیٹ اپ، سب کا میک اپ، ہر چیز پہ بہت باریکی سے دھیان دیا گیا ہے. اور ڈائریکشن کی ہم بات کرتے ہیں تو ڈائریکشن بھی بہت زبردست ہے. خاص طور سے جو مجھے ایک چیز اچھی لگی اس میں، وہ ہے کہیں کہیں سلو موشن کا استعمال. جب گھوڑا جا رہا ہے ارطغرل کا یا کسی کا بھی اور وہ آ رہے ہیں تو وہ جو زمین پہ پاؤں رکھتے ہیں گھوڑے، اس کی جو پانی وہاں پڑا ہوا ہے زمین پہ جو چھپا کے اٹھتے ہیں، وہ سلو موشن میں اتنے اچھے لگتے ہیں. پھر میوزک کے ساتھ ان کو دیکھ کے بڑا مزہ آتا ہے. وہ ایک کیف کا منظر ہے بالکل. اور گھوڑے کو جب وہ لگام کھینچتا ہے، اس کے بعد اس کی ناک جو ہلتی ہے، اس کے ہونٹ ہلتے ہیں گھوڑے کے، اور اس کے بال لہراتے ہیں، یہ سب چیزیں سلو موشن میں بہت اچھی لگتی ہیں، بہت مزہ دیتی ہیں. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ڈائریکٹر کو پبلک کی نبض کا اندازہ ہے کہ پبلک کیا دیکھنا پسند کرتی ہے. اور اب بات کرتے ہیں اس کی سب سے بہترین چیز، ڈائلاگ کے بارے میں. پاکستان میں جو اسے ڈب کیا گیا ہے، اتنی شاندار ڈبنگ کی گئی ہے، ٹرانسلیشن اتنی بہترین کی گئی ہے کہ واقعی زبان سننے کو مل رہی ہے. اتنی مرصع اردو اس کے اندر استعمال کی گئی ہے، دیکھ کے مزہ آ رہا ہے. آپ لگتا ہے کہ ہاں کوئی اردو کا ڈرامہ دیکھ رہے ہیں. ایسی اردو تو مغل اعظم میں بھی نہیں تھی. کافی حد تک رضیہ سلطان میں ہمارے ہاں ایسی اردو کا استعمال کیا گیا تھا اور اسی لیے وہ فلاپ بھی ہو گئی تھی کیونکہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئی تھی. اس کے بارے میں بھی میں یہی کہوں گا کہ جنہیں اردو نہیں آتی ان کو سمجھنا بہت مشکل ہے، کیونکہ مکمل اردو میں ہے، مکمل. ایک لائن بھی، ایک سطر بھی ایسی نہیں ہے، ایک ڈائلاگ بھی ایسا نہیں ہے جو اردو سے باہر ہو اور مرصع اردو سے باہر ہو. بلا شبہ جو اردو نہیں جانتے ان کو نہیں سمجھ میں آئے گا کہ کیا کہا گیا ہے. وہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہاں اس نے جو بات کہی ہے اس کا یہ مطلب ہوگا. جیسے العزیز کے پاس جب الطغرل جاتا ہے تو وہ اس سے کہتا ہے کہ عشائیہ پہ ملتے ہیں. اب عشائیہ کسے کہتے ہیں؟ جو اردو نہیں جانتے انہیں نہیں پتا ہے. عشائیہ کہتے ہیں ڈنر کو. ایسے ہی ایک لفظ بار بار اس کے اندر استعمال ہوا ہے، وہ ہمارے تعاقب میں ہے، اس نے تعاقب میں بھیجا ہے، جاؤ ان کا تعاقب کرو. تو جو نہیں جانتے انہیں بتا دوں، تعاقب کا مطلب ہوتا ہے پیچھا کرنا. ایک لفظ بلکہ مجھے بھی اس میں ایسا ملا ہے جو میں نہیں جانتا تھا پہلے، اور وہ لفظ ہے جرگا. جرگا کا استعمال بھی کافی جگہ کیا گیا ہے. رات کو جرگا بلائیں گے، تم جرگا میں نہیں آئے، جرگے میں کیوں نہیں آئے، اور جرگا میں کون کون تھا. تو جرگا لفظ جو استعمال ہوا ہے اس کو جب میں نے لغت میں دیکھا، ڈکشنری میں جب میں نے دیکھا، تو اس کا مطلب ہے پنچایت، یعنی کہ لوگوں کا مجمع جہاں بیٹھ کر بات کی جائے. تو وہ لفظ میں نے پہلے نہیں سنا تھا کبھی، وہ مجھے اس سے فائدہ ہوا ہے. ڈائلاگ اتنے زبردست لکھے ہیں. ڈائلاگ لکھے ہیں محمد بوزداغ نے. محمد بوزداغ ترکی تلفظ ہے، بہت سے لوگوں نے اسے اردو میں محمد بوزداغ بھی لکھا ہے.
اب محمد بوزداغ صحیح نام ہے یا محمد بوزداغ ہے یہ تو میں بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن لکھنے والے نے کمال کر دیے ہیں، جیسے کہتے ہیں کہ قلم توڑ دیے ہیں، وہ ہیں۔ واقعی زبردست ڈائلاگ ہے، ہر ایپیسوڈ میں آپ کو ایک نہ ایک ایسا ڈائلاگ ضرور ملے گا، ایک نہ ایک ایسا مکالمہ ملے گا کہ وہ آپ کے پورے ایپیسوڈ کی محنت وصول کر دے گا دیکھنے کی۔ جیسے ایک جگہ الطرول کہتا ہے کہ مہمان وہی اچھے ہوتے ہیں جو بتا کر آئیں، ایسے ہی حیمہ خانم کہتی ہیں کہ جب قبیلے میں اتحاد نہ ہو تو ہجرت دشوار ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی گوکچے سے آئکس کہتی ہے کہ تم دوسروں کو تکلیف دے کر اپنے غم نہیں مٹا سکتے، کتنی بڑھیا بات ہے۔ ایسے ہی اندلوسیہ ابن العربی کہتے ہیں، اندلوسیہ ابن العربی ایک کردار ہے اس کا جو پیر بابا کا کردار ہے، مرشد کا کردار ہے، اور بہت زبردست مکالمہ ان کو دیے گئے ہیں۔ کئی سین ان کے ایسے ہیں کہ وہ جب بھی کوئی بات کرتے ہیں تو بہت اچھی بات کرتے ہیں، نصیحت آمیز جملے انہیں دیے گئے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ پرندے اپنے جھنڈ کے ساتھ اچھے لگتے ہیں، عقاب عقاب کے ساتھ، کوے کووں کے ساتھ۔ مطلب کتنی بہترین بات یہ کہی گئی، اور حقیقت ہے انسان کا بھی یہی معاملہ ہے، انسان بھی اپنے برابر کے لوگوں میں اچھا لگتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے، پرانی کہاوت ہے کہ انسان اپنے دوستوں سے اور درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے۔ تو ہمیں دوستی اچھے لوگوں سے رکھنی چاہیے، برے لوگوں سے بچنا چاہیے۔ خیر، بہت سارے ڈائلاگ ہیں اس ٹی وی سیریز میں جو آپ کو یاد رہ جاتے ہیں، جو اقوال زرعی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ جیسے ایک ڈائلاگ ہے کہ جس کا کوئی خواب نہیں اس کا کوئی مستقبل نہیں۔ جیسے ایک ڈائلاگ اور ہے اس کا کہ صرف غدار نہیں ہے ہمارے درمیان، کچھ نااہل اور ناکام افراد بھی ہیں۔ ایسے ہی جب ترگت قید میں ہے، پادریوں کی، عیسائیوں کی جیل میں ہے وہ، تو وہاں ایک شخص جو عیسائی تھا پھر مسلمان ہو گیا، عمر اس کا نام ہے، وہ کہتا ہے اس سے، ترگت سے، تم قید میں نہیں مدرسہ الیوسف میں ہو، اگر تم نے یقین کھو دیا تو تم اپنے خدا کو بھی کھو دو گے۔ ایسے تحریک آمیز ڈائلاگ لکھے گئے ہیں جو تہذیب اور ثقافت کے آئینہ دار ہیں، جو ہمیں ہماری تہذیب سے وابستہ کراتے ہیں، جو ہمیں ہماری روایات سے وابستہ کراتے ہیں، جو اسلامی معاشرت کا عکس ظاہر کرتے ہیں۔ ایسے ہی ایک ڈائلاگ ہے، صبر بہت مشکل ہے لیکن اس کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک جگہ اندلوسیہ ابن العربی جو پیر ہیں وہ بولتے ہیں کہ یہ دنیا ایک مدرسہ ہے اور ہم سب طالب علم، معلم بس ایک ذات ہے، حق تعالی، وہ جس کا چاہے جیسے چاہے امتحان لیتا ہے اور اس امتحان کے ذریعے ہمیں کندن بناتا ہے۔ بتائیے یہ کتنے بہترین بہترین جملے جو بچوں کو بچپن سے اگر ذہنوں میں پیوست کرا دیے جائیں تو ان کی زندگی سنور جائے، اللہ تعالیٰ پر ان کا یقین پختہ رہے۔ ایسے ایسے ڈائلاگ صرف اسی لیے لکھے گئے ہیں کیونکہ وہ گھر میں دیکھنے والی چیز ہے، ٹی وی پہ آنے والی چیز ہے۔ بچوں کے ذہنوں کو بچپن سے وحدت الہی سے آشنا کرنا لازمی ہے، اور یہ جملے، یہ مکالمے بہت پرتاثیر ہوتے ہیں ایسے کام کے لیے۔ اور زبان کی میں بات کر رہا تھا، کیا شاندار زبان اس کے اندر استعمال کی گئی ہے۔ دیکھیے الطرول جب حلیمہ سے یہ اظہار کرتا ہے اپنی محبت کا تو کہتا ہے، تمہاری غزالی آنکھوں میں نے اپنا آپ کھو دیا ہے جس نے دنیا بدل دی ہے میری۔ ابھی تو اس دشت میں قدم بھی نہیں رکھا تھا کہ دل اختیار سے باہر ہو چکا ہے۔ یہ ہے شائستہ زبان، اردو کی شگفتگی۔ واقعی اتنی بہترین زبان بہت دنوں کا، میں تو سمجھتا ہوں کہ شاید پہلی بار ہی کسی ٹی وی سیریز پہ اس طرح دیکھنے کو ملی ہے۔ خیر، ڈائلاگ کے بعد آئیے بات کرتے ہیں ایکٹنگ کی۔ ایکٹنگ کیا کہوں میں آپ سے، کس بلا کے ایکٹر ہیں یہ، ہمیں اس کا اندازہ نہیں تھا کہ ترکی میں بھی اتنے اچھے ایکٹر موجود ہوں گے۔ واقعی یہ سب پروفیشنل ہیں اور اتنی بہترین اداکاری ان سب نے کی ہے۔ سلیمان شاہ لگ رہے ہیں کہ ہاں وہ ایک سردار ہیں، ان کا ڈیل ڈول، ان کے چہرے کا روب، ان کی وجاہت، تو وہ لگ رہے ہیں کہ واقعی سردار ایسا ہوتا ہے۔ الطرول لگ رہا ہے کہ ہیرو ہے، ایک جانباز ہے، ایک جنگجو، ایک بہادر ہے، ایک شجاع شخص ہے۔ تو ایسے ہی ہیرو ہونے چاہیے۔ اور حلیمہ کا جو کردار ہے اس کے اندر، جو لیڈ رول میں ہے، ہیروئن جو ہے اس سیریز کی، وہ بھی بہت خوبصورت لگی ہیں اور انہوں نے کام بھی بہت اچھا کیا ہے۔ اداکاری کے معاملے میں تو واقعی ان کی آنکھیں باتیں کرتی ہیں، اتنی خوبصورت آنکھیں، اور خوبصورتی کے ساتھ ساتھ جو ان میں اداکاری کا جلوہ ہے وہ کمال کا ہے۔ بہت سارے سین آپ کو ایسے دیکھنے کو ملیں گے جہاں صرف اور صرف آنکھوں میں باتیں ہوئی ہیں، کسی کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکلتا ہے اور دل کا حال بیان کر دیا جاتا ہے، باتیں کہہ دی جاتی ہیں بغیر بولے۔ مولانا عامر عثمانی کا ایک شعر ہے کہ عشق محروم زباں ہو کے زباں ہوتا ہے، ہونٹ کھلتے نہیں افسانہ بیاں ہوتا ہے۔ تو وہی بات
वही मंजर यहाँ देखने को मिलता है। हलीमा के किरदार में जिस लड़की ने काम किया है वो वाकई एक कमाल की अदाकारा है, और बहुत दिनों के बाद किसी अदाकारा की आंखों को बातें करते हुए देखा है। आप जब देखेंगे तो खुद महसूस करेंगे। अल-तुरुल जब अल अजीज के महल में लैला के साथ उसके कमरे में आता है, वहां जब वो हलीमा को देखता है तो इतने दिनों के बाद जो उनकी मुलाकात होती है उस वक्त उन दोनों की आंखें देखने के लायक हैं, और ख़ास तौर से हलीमा की आंखें। हलीमा की बेबसी, अल-तुरुल की याद जो हलीमा को सता रही थी, इतने दिनों से मुलाकात न होने की वजह से उसकी उदासी कैसे एकदम आंखों से खुशी का इजहार करती है, और किस तरीके से वो तमाम कैफियत जो कि अल्फाज का पैकर ढाल कर उसके मुंह से निकलनी चाहिए थी, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ आंखों में बयां होती हैं। वाकई वो मंजर देखने लायक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे सीन ऐसे हैं जहां आप खुद महसूस करेंगे कि हलीमा की आंखें बातें करती हैं। और जितने भी अदाकार हैं उन सब ने बहुत अच्छा काम किया है। ख़ास तौर से कुर्दोगलो जो विलन के रोल में है, उनका काम बहुत अच्छा है, और वाकई उसको देख के गुस्सा आने लगता है। ये किसी भी अदाकार के लिए कामयाबी की बात होती है कि वो जिस रोल को निभा रहा है इस शिद्दत से निभाए कि उस रोल में वो जज्ब हो जाए, उस रोल में वो पेवस्त हो जाए, उस रोल में वो इतना रम जाए कि लोग जब उसे देखें तो वही कैफियत महसूस हो जो उस रोल के अंदर किसी को भी देखकर होनी चाहिए। जैसे अगर कोई विलन का रोल कर रहा है तो अगर लोगों को उसे देख के गुस्सा आने लगता है, लोग उसे देख के बुरा मुंह बनाने लगते हैं, तो वो एक्टर कामयाब है। अगर कोई अच्छा रोल कर रहा है और लोग उसे देख के खुश होते हैं, जैसे अल-तुरुल का रोल है, हीरो का रोल है, लोग उसे देख के खुश होते हैं, तो यहाँ वो कामयाब है। ऐसे ही कुर्दोगलो को देख के गुस्सा आने लगता है कि ये कमबख्त आ गया, अब ये कोई ना कोई ज़रूर चाल चलेगा, कोई साजिश रचेगा। तो वो अपने रोल में कामयाब है, अपनी अदाकारी में कामयाब है। इसी तरह सलजान है जो अल-तुरुल की भाभी है। सलजान ने भी बड़ी कमाल की एक्टिंग की है, और वाकई उसे देख के भी थोड़ा बहुत गुस्सा आने लगता है क्योंकि वो ग्रे शेड में है। इसी तरह हाइमा खानम, बहुत ज़बरदस्त रोल किया है उन्होंने भी, और वो लगी हैं कि हाँ सरदार की बीवी हैं, कबीले के सरदार की बीवी को ऐसा ही होना चाहिए। ज़बरदस्त वजाहत के साथ रोबदार लहजे में बात करने वाली एक सरदार की बीवी, और वो अपने रोल को बहुत खूबी के साथ निभा गई हैं। इसी तरह आइकस है, उसका रोल भी ठीक ठाक है, सही लगी है। गोकचे है, एक सहमी हुई लड़की जो कि अपनी बहन की साजिशों में शामिल है भी, और अपनी मासूमियत की वजह से उसकी साजिशों को समझ भी नहीं पाती है, उसने भी अपने रोल को ठीक ठाक निभाया है, अच्छी लगी है वो भी, गोकचे भी। और इसी तरह देली दमीर है जो एक वफादार लोहार है कबीले के अंदर, और सुलेमान बादशाह की उम्र का है, बड़ा आदमी है उम्र में, तो उसका रोल भी अच्छा है। गुंदोगदो है जो अल-तुरुल का भाई है, ऐसे ही हमजा है, ऐसे ही तुरगुद है, तुरगुद, दुआन और बमसी, ये तीनों अल-तुरुल के साथी हैं जो शिकार पे भी साथ जाते हैं और लड़ने के लिए महाज पे भी साथ जाते हैं। इन्होंने भी अपने रोल को अच्छी तरह निभाया है। तुरगुद ने तो खैर बहुत अच्छी अदाकारी की है, जब ये वहाँ पादरियों की कैद में होता है सेलीबियों के किले में, वहाँ काफ़ी अच्छा रोल है इसका। और म्यूज़िक की बात करें तो म्यूज़िक इस सीरीज़ की जान है, बहुत अच्छा म्यूज़िक दिया गया है। ख़ास तौर से म्यूज़िक में इस बात का लिहाज रखा गया है कि उस ज़माने का म्यूज़िक है, पुराने ज़माने की ये सीरीज़ है, जाहिर सी बात है आज से 600 साढ़े 600 साल पुरानी कहानी दिखाई जा रही है, तो इसके अंदर वो म्यूज़िक जो इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनका यूज़ बहुत कम किया गया है। ज़्यादातर वही इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए गए हैं जो विदाउट इलेक्ट्रिक चलते हैं, जैसे ढपले हैं, ढोल है, सितार वादन है, बांसुरी है, सरोद है, इस तरह के इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए गए हैं। और वो जो तुर्की का कल्चर है उसी अंदाज का म्यूज़िक है जो बहुत अच्छा लगता है। जो इसमें बेस हैं, 3 धुनें, वो बार बार रिपीट होते रहते हैं, वो बहुत अच्छे हैं, और जब भी वो आते हैं तो सुनने में मज़ा आता है, अच्छे लगते हैं वो कानों को। उसमें एक तो मेन धुन है जो इसकी वो चलती रहती है बैकग्राउंड में। दूसरा एक म्यूज़िक और जो मुझे बहुत पसंद आया, आप देखिए वो 1 मिनट से कम का सीन है, यहाँ महसूस कीजिए उस म्यूज़िक को, मुझे बहुत पसंद आया म्यूज़िक। ये बहुत जगह बजता है फिल्म में, जहाँ भी कोई सिचुएशन होती है, एक्शन की सिचुएशन हो या सीरियस सिचुएशन हो, वहाँ इस म्यूज़िक को बजाया गया है, और इस म्यूज़िक से उस सीन में जान पड़ जाती है। आप देखिए ये सीन 1 मिनट से कम का है तकरीबन, या 1 मिनट का है, इसमें आप उस म्यूज़िक को महसूस कीजिए जो मैं बता रहा हूँ। मुझे ये म्यूज़िक बहुत पसंद आया है। आइए अब थोड़ी सी बात इसके जायज़ नाजायज़ पे कर लेते हैं। वैसे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, अल-तुरुल जायज़ है या नाजायज़ है और फतवे की जो बातें हैं इन सब के बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा।
تو اس کو آپ دیکھیے گا، وہ 10-12 منٹ کی ایک الگ سے ویڈیو بنے گی، ڈیٹیل سے اس میں ہم جائز ناجائز پہ بات کریں گے۔ فی الحال میں تھوڑی سی بس اتنی بات بتا دوں اس ویڈیو میں کہ ناجائز ہونے کے سارے مسالے اس میں موجود ہیں۔ اس میں عشق معاشقہ بھی ہے، اس میں بے پردہ عورتیں بھی ہیں، اس میں میوزک بھی ہے، تو جو شریعت میں منع ہے وہ سب اس میں ہے۔ اس لیے اس کو جائز ناجائز کے معاملے میں نہ ڈالا جائے، جائز تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر۔ اور سب سے بڑی بات، اگر آپ شرعی اعتبار سے بات کریں گے، شریعت کو اس میں داخل کریں گے، تو میرے بھائی آپ نیوز بھی نہیں دیکھ سکتے۔ نیوز دیکھنا بھی تو جائز نہیں ہے۔ سرمگی نگاہوں سے یعنی کجرارے نینوں سے سرخ ہونٹوں کے ساتھ خبریں پیش کرنا کون سا جائز ہے؟ بتائیے، کیا مردوں کو ان عورتوں کو دیکھنا جائز ہو جائے گا جو غیر محرم ہیں، جو خبریں پیش کر رہی ہیں سچ سنور کے آ کے؟ بالکل بھی جائز نہیں ہوگا۔ اسی طرح ٹی وی پہ آنے والے ایڈورٹیزمنٹ بھی جائز نہیں ہیں، کیونکہ اس میں بھی عورتیں ہوتی ہیں، اس میں بھی میوزک ہوتا ہے۔ اس بارے میں تو کبھی کسی نے آج تک فتویٰ نہیں لیا کہ نیوز دیکھنا جائز ہے یا ناجائز ہے، یا یہ جو ٹی وی پہ ایڈورٹیزمنٹ آتے ہیں یہ دیکھنا جائز ہیں یا ناجائز ہیں۔ بلا شبہ یہ بھی اسی طرح ناجائز ہیں جس طرح التغرل دیکھنا ناجائز ہے، کیونکہ جو کچھ اس میں ہے وہی سب کچھ اس میں ہے، میوزک، بے پردہ عورتیں۔ بلکہ ایڈورٹیزمنٹ میں تو اور زیادہ ہے۔ التغرل میں فحاشی نہیں ہے، التغرل میں عریانی نہیں ہے، التغرل میں بدتمیزی نہیں ہے، التغرل میں بچوں کو بگاڑنے والی باتیں نہیں ہیں، التغرل میں ذہن خراب کرنے والی چیزیں نہیں ہیں۔ لیکن ایڈورٹیزمنٹ میں بے حیائی بھی ہے، بے شرمی بھی ہے، عریانی بھی ہے، فحاشی بھی ہے، بدتمیزی بھی ہے، بچوں کا ذہن خراب کرنے والی چیزیں بھی ہیں، بڑوں کے ذہنوں کو منتشر کرنے والی چیزیں بھی ہیں۔ سب کچھ ایڈورٹیزمنٹ میں ہوتا ہے۔ اتنے گندے اور واہیات ایڈورٹیزمنٹ ٹی وی پہ آتے ہیں کہ آپ انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ جس شخص کے اندر حیا باقی ہے، جس کی آنکھوں کا پانی نہیں مرا ہے، وہ تنہا بھی بیٹھ کر وہ ایڈ نہیں دیکھ سکتا جو لوگ محفل میں یا اپنے گھروں میں سب کے ساتھ بیٹھ کر دیکھ لیتے ہیں۔ ان ایڈ کے بارے میں آج تک تو ہم نے نہیں دیکھا، ہماری نہ معلومات میں نہیں ہے کسی نے فتویٰ لیا ہو کہ اس طرح کے ایڈورٹیزمنٹ ٹی وی پہ دیکھنا جائز ہے یا ناجائز ہے۔ سارا مسئلہ یہ سب سازشی ہے۔ کوئی کسی کو ایسی نہیں پڑی کہ وہ التغرل کو فتویٰ لے کر دیکھنے کی کوشش کرے کہ میں پہلے مفتی صاحب سے پوچھ لوں، مفتی صاحب نے جائز کہہ دیا تو میں دیکھ لوں گا، ورنہ تو بھائی میں تو نہیں دیکھوں گا اگر مفتی صاحب نے منع کر دیا۔ ایسا کوئی نہیں ہے دنیا میں۔ جو کوئی شخص اگر ایسا ہے جو فیس بک نہیں چلاتا، فیس بک پہ اپنے 2-3 گھنٹے ضائع نہیں کرتا، انسٹاگرام پہ اپنے 2-3 گھنٹے ضائع نہیں کرتا، اور وہ یوٹیوب نہیں دیکھتا ہے، وہ سنیما ہال میں نہیں جاتا ہے، وہ کسی طرح بھی کوئی فلم، ڈرامہ، سیریل کچھ نہیں دیکھتا ہے، صرف اس کی زندگی، اس کے کاروبار، اس کے گھر، اس کی فیملی یا تسبیح و مصلی تک محدود ہے، اس کو تو بالکل نہیں دیکھنا چاہیے، کچھ بھی نہیں دیکھنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بہت بہترین انسان ہے جو اپنے وقت کو صحیح جگہ استعمال کر رہا ہے۔ یہ سب چیزیں ہیں ضیاء وقت۔ التغرل ہو یا کوئی فلم ہو، کوئی ڈرامہ ہو، کوئی سیریز ہو، کچھ بھی ہو، سب وقت کو ضائع کرنے والی چیزیں ہیں۔ التغرل میں اتنا فرق ہے اور چیزوں سے کہ اس میں آپ کو دیکھنے کے بعد ایک تو حقیقی تاریخ معلوم ہوتی ہے، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ سچائی کیا ہے، خلافت عثمانیہ کیا تھی، اور خلافت عثمانیہ کس طرح قائم ہوئی، کس طرح وہ رہی، اسلامی شعار کیا چیز ہے، گھروں کے اندر اسلامی تہذیب کیسے ہوتی ہے۔ وہ سب چیزیں جو ضروری ہیں جاننا، وہ آپ کو اس میں دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ اس لیے یہ اس کا ایک پلس پوائنٹ ہے۔ اس نیت سے آدمی دیکھے تو دیکھ لے، لیکن اسے جائز کوئی نہیں کہے گا، وقت تو پھر بھی ضائع ہوگا۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ کتاب آپ کو پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا جو اس کو دیکھنے میں مزہ آئے گا، اور دیکھی ہوئی چیز زیادہ جلدی آدمی ذہن نشین کرتا ہے، پڑھی ہوئی چیز دیر میں اثر کرتی ہے۔ بہرحال یہ جو فتووں کا اور اس کا جائز ناجائز کا چکر ہے، اس کے بارے میں تھوڑی سی تو میں نے آپ کو بات بتائی ہی دی۔ البتہ ناجائز کیوں ہوتی ہے کوئی چیز، شریعت کا معیار کیا ہے، اس بارے میں جیسے میں نے ویڈیو میں ذکر کیا تھا اس سے پہلے کہ ایک الگ ویڈیو بناؤں گا، تو آپ اسے ضرور دیکھیے گا۔ اس میں ہم اسی بارے میں بات کریں گے کہ کوئی چیز ناجائز کب ہوتی ہے۔ یہ جو ٹی وی وغیرہ سب چیزیں ہیں، اس کے بارے میں جو لوگ آج کل فتویٰ لے لیتے ہیں مستقل طور پہ، اس میں ویڈیو میں آپ تفصیل سے دیکھیے گا۔ اور فتوے کے بارے میں ذرا سی بس وضاحت یہاں کر دوں کہ فتویٰ کوئی آرڈر نہیں ہے، فتویٰ ایک جواب ہے، اور کوئی بھی مفتی اس وقت تک فتویٰ نہیں دیتا ہے جب تک اس سے کوئی سوال نہ کرے۔ غلطی مفتی کی نہیں ہوتی ہے۔ لوگ مفتی کو برا کہتے ہیں کہ مفتی صاحب نے فتویٰ دیا کیوں؟ ارے بھائی مفتی صاحب تو ایک ڈاکٹر کی طرح ہے، مریض جائے گا تو اس کو تو دوا دیں گے وہ جب بیمار ہے۔ ایسی مفتی ہے، جب کوئی اس سے سوال کرے گا تو وہ جواب تو دیں گے۔ اب تم کسی بھی موضوع پہ سوال کرو، شریعت کے تعلق سے اگر تم سوال کرو گے تو مفتی کا کام تو جواب دینا ہے۔ وہ تم اس پہ عمل کرو یا نہیں کرو یہ مفتی نہیں کہتا ہے۔ اگر اس سے پوچھا جائے کسی مفتی سے کہ شراب پینا اسلام میں کیسا ہے، مفتی صاف طور پہ لکھ دے گا شراب پینا اسلام میں حرام ہے، ناجائز ہے، نہیں پینی چاہیے۔
अब आप अगर पीते हैं तो पीते रहिए, इसमें मुफ्ती क्या करेगा? मुफ्ती ने तो आपको बता दिया, आप करें तो कर लें। अब जैसे किसी ने पूछा तुगलक देखना कैसा है, अब मुफ्ती साहब ने तो बता दिया कि इसमें वक्त ज़िया होने के पूरे चांस हैं, वक्त ज़ाया होगा, इसमें बेपर्दा औरतें देखी जाएंगी तो जहन ख़राब होगा, म्यूज़िक भी इसके अंदर है, मौसीकी जिसे कहा जाता है। तो उन्होंने इस पैमाने को रखते हुए फतवा दे दिया कि ये देखना नाजायज़ है। अब आप देखें या न देखें, ये आपकी मर्जी, मुफ्ती आपके पीछे थोड़ी पड़ा हुआ है कि आप इसे बिल्कुल मत देखिए। मुफ्ती सिर्फ जवाब देने का मुकल्लफ है, जवाब दे के वो बरी है, उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। बाद में फिर सवाल करने वाले पे वाजिब है अमल करना उसकी बात पे। तो इसीलिए ये सब साजिशें होती हैं मुफ्तियों को बदनाम करने की, ये मीडिया साजिशें करता है। और हाँ, फतवा जारी नहीं होता कभी, फतवा कोई ऑर्डर नहीं जो जारी हो जाए, ये मीडिया ने लफ्ज़ शुरू किया है फतवा जारी होना। कभी फतवा जारी नहीं होता, जारी ऑर्डर होते हैं, हुक्म जारी होता है, फरमान जारी होता है, फतवा जारी नहीं होता, फतवा दिया जाता है। खैर, इस बात को अल-तुगरुल तक और टीवी सीरीज़ तक महदूद रखते हैं। अगली वीडियो में आप इस चीज़ को डिटेल से देखिएगा। टीवी सीरीज़ से एक बात और मुझे ध्यान में आ गई है, हमारे यहाँ की टीवी सीरीज़ देखी, जो टीवी सीरियल आते हैं, वाहियात तरीन, रिश्तों का मयार ख़त्म कर दिया इन्होंने, तहजीब को बर्बाद करके रख दिया, घरों के हालात ख़राब कर दिए हैं, पूरे की पूरी जो गृहस्थी होती है उसकी जहनीत बिगाड़ दी है हमारे यहाँ के टीवी सीरियलों ने। एक अजीब रिश्तों की बर्बादी इन्होंने दिखाना शुरू की है। माँ बाप को ओल्ड एज होम तक इन्होंने पहुँचा दिया है, बच्चों को इन्होंने सेपरेट ऐसा कर दिया कि बच्चे बड़ों को देखना ही नहीं चाहते। हर शख्स को तो अलग फैमिली चाहिए, हर शख्स को तो सेपरेशन चाहिए। अजीब आजकल का इन्होंने कल्चर दिखा दिया है। तो ये सब चीज़ें जो जहनों को ख़राब करती हैं, जहनों को बिगाड़ती हैं, वो कम से कम अल-तुगरुल में नहीं हैं। अल-तुगरुल में आपको सलाम क़ब्लस कलाम वाली हदीस मिलेगी। अगर आपको बाप के सामने नज़रें झुकाकर बात करते हुए बेटे देखने हैं तो अल-तुगरुल देखिए। अगर आपको माँ के सामने इज्जत और ताबेदारी से खड़े रहने वाली औलाद देखनी है तो अल-तुगरुल देखिए। अगर आपको हयादार, पाक और साफ मोहब्बत देखनी है तो अल-तुगरुल देखिए। मोहब्बत कैसी होती है? मोहब्बत ऐसी होती है, मोहब्बत छूने की मोहताज नहीं होती है। आजकल मोहब्बत तो होती नहीं है, बाकी मोहब्बत के अलावा सब कुछ हो जाता है, सिर्फ मोहब्बत नहीं होती है। और आजकल एक के साथ 5-5, 4-4 को मोहब्बत भी होती है। अगर आपको अपने अतराफ में फैले हुए साजिशी जहनों से मुतारफ़ होना है, या अपने जहन को वो धार देनी है जिससे आपका माइंड इतना शार्प हो जाए ताकि आपको इतना एहसास हो सके कि आपके अतराफ या आपके जो करीबी लोग हैं वो कहीं आपको बर्बाद करने के लिए साजिश तो नहीं कर रहे हैं। हर एक पे शक ना किया जाए, ऐसा नहीं है कि आदमी मशकूक होकर रह जाए कि इससे मुलाकात ना करे, लेकिन फिर भी इतना शऊर बेदार रखना चाहिए कि कौन आपके कितना करीब है और वो कौन किस कदर फ़ायदे की बात कर सकता है या कौन कैसी बात कर रहा है, ये शऊर आदमी को होना चाहिए। बहरहाल बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, बहुत सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से अल-तुगरुल देखना चाहिए। शरीयत और शरीयत का मयार वो इसमें न डाला जाए, इसमें न रखा जाए तो बेहतर है, क्योंकि शरीयत में तो क्रिकेट देखना भी जायज़ नहीं है। 8-8 घंटे बर्बाद करते हैं, ज़ाया नहीं बर्बाद करते हैं। सिर्फ ज़ाया नहीं होते 8 घंटे क्रिकेट देखने में, बर्बाद होते हैं, क्योंकि कुछ भी हासिल नहीं होता। क्या हासिल होता है एक वनडे मैच देखने के बाद? 8 घंटे पूरे चले जाते हैं और आदमी अपने घर में पड़ा रहता है, कोई फ़ायदा नहीं होता उसे, इसलिए वो भी जायज़ नहीं है। सिर्फ इसीलिए नाजायज़ है कि वो वक्त बर्बाद करने वाली चीज़ है। इस्लाम ये कहता है कि अपने वक्त को कीमती बनाओ, एक एक लम्हे को ऐसे गुजारो कि वो किसी न किसी काम में शामिल हो। हर लम्हा आपका कीमती होना चाहिए, काम में लगना चाहिए। खाली बैठना, खाली बातों में वक्त ज़ाया करना, खाली प्रोग्रामों को देख के अपने वक्त को बर्बाद करना, ये सब बेकार लोगों का काम है, ख़राब लोगों का काम है, अच्छे लोगों का काम नहीं है। इसीलिए इस्लाम इन सब चीज़ों से रोकने की बात करता है। बहरहाल बात ख़त्म करते हैं, काफ़ी लंबा रिव्यू हो गया, आप भी शायद बोर हो गए हों। अल-तुगरुल ज़रूर देखिए। और अगर कोई शख्स, जैसा मैंने कहा, ऐसा है कि जिसका कोई फेसबुक अकाउंट नहीं है, जो अपने वक्त को बिल्कुल अल्लाह और रसूल की बातों में गुजारता है और दुनिया की चीज़ें, खुराफात समझ लीजिए इन सब चीज़ों को, इनमें वो अपने वक्त को ख़राब नहीं करता है, तो वो तो बिल्कुल ना देखे, कुछ भी ना देखे, कोई सीरीज़ ना देखे, अल-तुगरुल ही नहीं कुछ भी ना देखे। क्योंकि अगर वो एक दफ़ा देखेगा तो उसको फिर लालच बढ़ जाएगा कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज़ थी, ऐसे और कौन से ड्रामे हैं, ऐसे और कौन सी सीरीज़ है, तो वो फिर गुनाह की तरफ बढ़ता चला जाएगा, बुराई की तरफ बढ़ जाएगा। इसलिए बेहतर यह है कि वो लोग जो कुछ नहीं देखते हैं वो इसे भी ना देखें, और जो लोग देखते हैं, फिल्में भी देखते हैं, टीवी भी देखते हैं, खबरें भी देखते हैं, मैच भी देखते हैं, फेसबुक भी चलाते हैं, तो बेहतर यह है कि वो जहाँ 2-4 घंटे इन चीज़ों में लगा रहे हैं वो रोज़ 1-2 घंटा इसे भी देख लें। इससे कम से कम कुछ तो उन्हें मालूमात होगी, कुछ तो इल्म बढ़ेगा उनका। आज तक की वीडियो में इतना ही। देखते रहिए उर्दूपुर। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम फतवे और जायज़ नाजायज़ के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।